زمون د ملک اغویلیو زمون د وګورو د وار اپریل د شروع کېدو نه مخکې زما ستا د پاکستاني کومه ویلي وه زمون ته د یوت کومه ویلي وه نن سبا وار اپریل ختمېږي نن وګورئ چې د هغې نه وروستو زمونږ د نوجوانانو کومه ویلي ده زمونږ د پاکستاني کومه ویلي ده یا زمونږ د پاکستان معیشت چېرته دی دغه همدغه ګلوبل د هغوی چې کومه لوبې وه هغوی په دې باندې کار دي او هغوی په خپل مقصد کې زه به ووایم چې څه حده پورې کامیاب شوي دي خو نن موږ انشاءالله د دې حال کې چې ناست کوم موجود یوت ناست دی کوم ځوانان ناست دي چې عهد به کوو چې موږ به د خپل ملک د نظریاتي د سرحداتو د هر څه د دفاع سره د ملک د معیشت د خپل د ځوان ټول د دغې د دغه په نوم د تهذیبي ټکراو په هغې کې که موږ وګورو نن سبا یو ناره ډېره زیاته مشهوره ده فریډم د فریډم ازادي تاسو موږ ګورو ځینې ملګرو اسلام آباد کې په یو ځای کې په بل ځای کې پرېکاري اوچت کړي دي او هغوی وایي It's my life. I need space. जैसे चाहो जिंदगी गुजारो मेरा जिस्म मेरी मर्जी नाया मंगा द आजादी नहीं उठिया द फ्रीडम नहीं उठिया उसका फ्रीडम विदाउट डिसिप्लिन नो पदी के जमन जुआन तुलता जमन ईमान ता खतरा जमन मंजिल ता कम ची जमन ड्रीम दे कम ची जमन रसू कम ची जमन अचीव को आगे ता खतरा वेम जिसुमरा हम दसवान कुल सलोर खबरे बा द इंशाअल्लाह बा पच मन के आवरू चिरावणी खबरा पाने के हुंदरा चिमन द अल्लाह ताला ना बगैर इस मंजिल निष्ठा इस डायरेक्शन निष्ठा दावत मन आवणी खबरे दसवान कुल दी वो यकीन जाऊंगा खासी द्वेम के जमन आजादी का फ्रीडम दे अल्लाह विद डिसिप्लिन विदाउट डिसिप्लिन मने द्वेम प्लस कम चीज हम मूर्खता बनो पता गई मशरान वही मंगरोदारा दर मिसाल आउनु के उकस दर संचत दर उदासी उदे हो व्यापासी उके तेरे मंग पर मूर्खता दा ट्रस्ट मार तो दावो पर नजुल के उगुजीदु नमंगा दावी पर नजुल की दोबारा नहीं झुकते दे इंशाअल्लाह जरा दुआ कुल न दाव उम्मीद करम कि द पर वालिदैन नमूर्खता दा कम ट्रस्ट दरी मातो दे दो ना मातो इंशाअल्लाह सलोरमा खबरा कि अगर मुंतदिर अहमदा ये रजाता अहमदा कमिटी कमिटमेंट होए कमिटमेंट कि माज़ाल्लाह का मंजिल या पौधे द बचपन में जिंदगी स्कूल तक रहो माते विना करेगा हमारा टीचर तपोस करो कि तब से जुड़ेगी या हमारा अपने डॉक्टर इंजीनियर जनरल प्रोफेसर से हम पता है इकोनॉमिस्ट मजहबी स्कॉलर से हम जमा सोचते जो आगे कमिटमेंट दागी की बकुमेन इंशाअल्लाह तुम्हारे बदलून की हर लाए हर शक्ति राजी जो दागी मुकाबले को ज़वान कुल का मुकाबले आ सकते हैं मंग दागी मुकाबले को दागी को मन की मुंतक में हर याद राजी दागुन समूहातो और कमिटमेंट कम कुंदा तो मंजिल ये को दे कम ची जमीन ड्रीम में आगे तो बरक इंशाअल्लाह ताला दा सलूर खबरे कुछ जमीन नन अहद को देशवान कुल और दी यूथ नो दाया करे कि कम पदे वजबाने ये शहीदान और अमीर तो शेवा और शहीदान और अमीर कि बमन बादी कम कर्ज पे हो दे रे हाल कर्ज मन अनवता टोले शू कि बमन पदी कम्युनिटी के संगीता प्रोफेसरान हजरत जमा उतान रातों के कि दा कम्युनिटी दा द बेस्ट आर्टिस्ट दी स्पिरिचुअल टीचर दी थिंकर दी डूअर दी नंबर हाजा आलोक पिलपिल की आलोक पड़ेगी कि मुंतरी खबर ज्ञान हो जातो नजरी कि मुंकर मुंतरी खबर ज्ञान सातो दा यकीन साथे कि जमीन सरहदा पर महफूजी जमीन नजरिया पर महफूजे जमीन दमाग में शियत पर महफूजी और इंशाअल्लाह उनकी संग जमीन रंग वालिदैन अगर होते अगर उम्मीद दे तुम आदम हो पड़ेगी और इंशाअल्लाह जब परे बड़े खत्म चिटुला रातगी होदु जो बखना वालम तुम्हारे देगा रिश्ते नून मशरान होंदा दिनास्ती अभी बता तकल खबरें गई जो खबरें पदी वो खबर खत्म कि पदी हाँ कि सुमरा हूँ यूथ मगरी नास्ती जो लावल कि सुमरा का जुनो मजारिस अब क्लास की फर्स्ट पोजीशन हो नास्ती जो हुईला दा हुई वाली देना तुम ने मुबारकबाद फरमाऊं
او ان شاء الله د شهیدانو هغه وینې سره چې کوم مونږ لوس کړی دی کومه وعده کړې ده نو ان شاء الله د ملک د سرحدونو د نظریې د معیشت او د هر څه دفاع به ان شاء الله مونږ دا یوټ کوي په اخر کې یو پیر بیا د تخبایي یوټ پارلیمنټ د هغې د منتظمینو او دلته چې څومره هم شرکا ناست دي زما دا خبرې د اورېدو زه د دوستو له کومې نه شکریا ادا کوم. السلام علیکم.